तीन अंधे कातिल अपने ही निकले। टोबा टेक्सिंग में पुलिस ने 3 कत्लों का सुराग लगा लिया। तीनों कत्ल ख्वातीन के आशनाओं से मिलकर किए। डीपीओ टोबा सैयद करार हुसैन की होशरुबा प्रेस कॉन्फ्रेंस। थाना चुटियाना की हुदूद में मई के आखिरी दिनों में 27 और 28 मई के लगभग ये एक डेड बॉडी मिली थी। किन्नू के बाग में एक छोटी बच्ची थी 9-10 साल की, उसकी डेड बॉडी मिली थी और ये किन्नू के बाग में दरख्त के साथ लटकती भी मिली थी। हर तरफ महंगाई का रोना। फैसलाबाद में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के कारकुन महंगाई पर फट पड़े। पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमत में कमी का मुतालबा। चिनियोट में अंजुमन ताजरान और गोजरा में जमात इस्लामी का एहतजाज। जिला सदर अंजुमन ताजरान जमील फखरी और अमीर जमात इस्लामी चौधरी इस्लाम ने कहा, हुकूमत ने अवाम की जिंदगी और कारोबार बर्बाद कर दिया। अल्लाह करे मुल्क तबाह करने वाले भी तबाह हो जाएं। फैसलाबाद के ताजिर पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर सीखपा। कहा, महंगाई का तूफान आएगा, आवाम से ये तूफान बर्दाश्त नहीं होगा। हुकूमत जालिमाना इजाफा फौरी वापस ले, वरना कराची से अंजुमन ताजरान के एहतजाजी कॉल का हिस्सा बनेंगे। कहा, महंगी बिजली और गैस से पैदावार लागत पहले ही पहुंच से बाहर। पेट्रोल का रेट बढ़ने से माल दूसरे शहरों में पहुंचाना नामुमकिन हो गया। कपड़ा मार्केटों में मजदूरी करने वाले मजदूर भी परेशान। कहा, बिजली का बिल अदा करना मुश्किल हो चुका, खुदारा रिलीफ दिया जाए। फैसलाबाद में एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर्स डट गए। हफ्ते के दिन मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे दी। फाइनेंस सेक्रेटरी एलपीजी एसोसिएशन शाहिद हुसैन ने कहा, 184 वाली एलपीजी 225 रुपए मिल रही, 201 रुपए में कैसे बेचें। कहा, ओगरा की वाज़ेह हिदायत के बावजूद प्लांट माफिया बेलगाम है। कई बार जिला इंतजामिया को प्लांट माफिया की मनमानी बारे आगाह कर चुके, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं करता। रिक्शा ड्राइवर भी महंगी एलपीजी से परेशान। कहा, घर चलाना मुश्किल हो चुका। इस चीज़ को कई बार उजागर किया गया। साढ़े चेयरमैन इरफान बुकर साहब और फैसलाबाद के सदर हाजी आबद हुसैन मुगल साहब, उन्होंने कई दफ़ा एहतजाज किया। ACCT और डिप्टी कमिश्नर ऑफिस गए ने, बड़ियां दरखास्तां दित्तियां कि साढ़े सुनवाई होवे, लेकिन किसी के कन्ना जून तक नहीं रेंगती कोई भी। कुछ भी नहीं बचता। हम तो गरीब तबका लोग हैं, ठीक है ना। जो कमाते हैं एलपी वालों को दे देते हैं, ठीक है। घर क्या लेकर जाएं, बच्चों के लिए क्या लेकर जाएं, ठीक है ना। कुछ नहीं बचता हमें। फैसलाबाद के मोहल्ला शाहबाद में गैस की बंदिश पर इलाका मकीन परेशान। घंटों की लोड शेडिंग पर महकमे के खिलाफ एहतजाज। इलाका मकीन ने कहा, न सुबह गैस आती है न शाम को, रोटी पकाना मुश्किल हो चुका, कब तक बाजार से खाना खाएं। फैसलाबाद के अलाइड अस्पताल में रेडियोलॉजी शोबा मुश्किलात से 2-4। सिटी स्कैन और MRI की फिल्में नायाब। मरीजों को मर्ज की तशखीस में दुश्वारी, इलाज मुतासर। ये जो है उनके ये पेट का है, और फिर अब देखें कि उन्होंने कहा है फिल्में नहीं है, तो वो जो पता ही है फिर कितना मिसाइल होते हैं। डॉक्टर्स भी बाज़ औक़ात रिपोर्ट जो होती है नहीं मानते हैं, वो कहते हैं कि हमने खुद देखना होता है। तो इसलिए ये जो है शॉर्टेज फिल्मों की, ये ज़रा प्रोवाइड करें, हुकूमत की जिम्मेदारी। चीनी काउंसलेट लाहौर के कमर्शियल काउंसिल यिनजैंग और अताशी चेन का फैसलाबाद फेडमिक का दौरा। CEO फेडमिक तनवीर जबार ने वफ्द का इस्तकबाल किया और कारोबारी अहमियत पर रोशनी डाली। इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी में सनत लगाने पर मशीनरी इंपोर्ट ड्यूटी फ्री होगी। पैदावार के 10 साल तक टैक्स छूट भी दी जाएगी। CEO फेडमिक की एनर्जी सेक्टर में सोलर प्रोडक्शन प्लांट्स के लिए ताउन की अपील। PFC शेयर के तहत 36 अजला के लिए 1 अरब 20 करोड़ जारी। फैसलाबाद की 340 यूनियन काउंसिल्स को 10 करोड़ 38 लाख मिलेंगे। टोबा टेक्सिंग के लिए 2 करोड़ 55 लाख, झांग के लिए 2 करोड़ 73 लाख, चिनियोट के लिए 1 करोड़ 17 लाख जारी। फैसलाबाद के मदीनाबाद में 5 माह बाद भी पानी का मसला हल ना हुआ। वासा दफ्तर के चक्कर काट काट कर थक चुके, कोई सुनवाई नहीं, मकीनों की दुहाई।
ریمو براج پر پانی کا بہاؤ 1,02,000 کیوسک سے کم ہو گیا. پانی کی سطح 93,000 کیوسک پر آ گئی. تاہم نشیبی علاقوں میں سیلابی پانی کی سطح کم نہ ہو سکی. چنڈ بھروانہ میں سیلابی زدہ علاقوں میں تاحال پانی موجود. گھروں کی بنیادیں بیٹھ گئیں. متاثرین حکومتی تعاون کے منتظر. فیصل آباد میں سی او میونسپل کارپوریشن کا وعدہ وفا نہ ہو سکا. 2 ہفتے بعد بھی گھڑیال کی سوئیاں حرکت میں نہ آ سکیں. سی او زبیر بٹو نے 2 ہفتوں میں گھڑیال فعال کرانے کا وعدہ کیا تھا. زیادتی کے مقدمے کی غلط تفتیش اور جامع تلاشی ہتھیانے پر تفتیشی آفیسر گنہگار قرار. سب انسپکٹر ارم لیاقت کے خلاف 3 رکنی کمیٹی کی انکوائری. رپورٹ کے مطابق ارم لیاقت نے ملزم کی تلاشی کے دوران جیب سے 28,000 روپے نکالے اور تفتیش کے لوازمات پورے نہیں کیے. ماسٹر پلان غیر قانونی طور پر منظور کرانے پر سابق ایم پی اے وارث عزیز سمیت 5 ملزمان طلب. سابق ڈی جی ایف ٹی اے زاہد اکرم اور انسپکٹر ہنی شہزاد بھی مقدمے میں نامزد. ملزمان کو 5 اگست کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کا ضلع کونسل کے دفاتر کا معائنہ. چیف آفیسر ضلع کونسل کو واش رومز، فرنیچر، وائٹ واش کی حالت بہتر کرنے کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر جہنگ عبداللہ خرم نیازی کا ڈسٹرکٹ اسپتال کا دورہ. ڈپٹی کمشنر کی موجودگی میں اسپتال کی بتی گل. پورے اسپتال میں کام رک گیا. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے متبادل بندوبست نہ ہونے پر اسپتال ایڈمنسٹریٹر کو سرنڈر کر دیا. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کو پی ٹی آئی نے پارٹی سے نکال دیا. ایم این اے ملک نواب شیر و سیر سمیت 13 منحرف اراکین کی پارٹی کی بنیادی رکنیت ختم. سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی عمر ایوب نے نوٹیفیکیشن جاری کیے. محکمہ تعلیم فیصل آباد کا جشن آزادی پر تعلیمی اداروں اور کیرال روڈ کو سجانے کا پلان. نجی سکولز کے بچے نہر کو ماڈلز اور فلوٹ سے سجائیں گے. سکولوں کو سبز اور سفید رنگ کے برقی کمکموں سے سجایا جائے گا. چنیوٹ میں جشن آزادی کی تیاریاں. سبز ہلالی پرچموں کی بہار. بیچز اور بہت کچھ سٹالز پر سج گیا. بچوں کے رنگا رنگ لباس توجہ کا مرکز بن گئے. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کا فائن آرٹس میں بیچلر ڈگری پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ. فائن آرٹس کے شعبے میں دلچسپی بڑھانے کے لیے سلیم انصاری اسٹوڈیو میں ورکشاپ. لیکچرار کرن خالد، فریحہ غفار اور وردہ طارق نے لیکچر دیے. ٹیپٹا کے زیر تمام گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی امن آباد فیصل آباد میں اسکل اپ گریڈیشن ٹریننگ ورکشاپ. پنجاب بھر سے ٹیکنالوجی کالجز کے اساتذہ شرکت. اساتذہ کو لیڈرشپ، اسٹریس اینڈ ٹائم مینجمنٹ، کمیونیکیشن سکلز، اخلاقیات اور فیصلہ سازی سے متعلق ٹریننگ دی گئی. اور فیصل آباد آزادی کپ پنجاب جے کے اے کراٹے چیمپئن شپ. ڈویژن بھر کے کھلاڑیوں کی شرکت. پنجاب چیمپئن شپ میں لڑکے اور لڑکیاں 5 اگست کو لاہور میں جوہر دکھائیں گے.